मैं आज पाकिस्तान नेवी को इस शिप लिफ्ट एंड ट्रांसफ़र सिस्टम इसकी इनॉग्रेशन पे आपको मैं आज ख़ास तौर पे मुबारक देता हूँ, खराज तहसीन पेश करता हूँ। मुझे बड़ी खुशी हुई कि हम अब टेक्नोलॉजी की फील्ड में आगे बढ़ रहे हैं। मैंने इस ओकेजन पे, क्योंकि मैं पाकिस्तान के साथ साथ ही बड़ा हुआ हूँ, तो मैं ये ज़रूर कहना चाहता हूँ कि हमें जिस तरह हम आगे बढ़ रहे थे एक वक्त पे, हम उस तेज़ी से अपने पोटेंशियल के ऊपर नहीं पहुँचे। जो पाकिस्तान आज से 50 साल पहले जो उसका पोटेंशियल था, जो दुनिया में जिस तरह हमें देखा जाता था और जिस तरह हम दुनिया को देखते थे, वो जिस ट्रैजेक्टरी पे पाकिस्तान ऊपर जा रहा था, मुझे भी और भी मेरी जनरेशन के पाकिस्तानियों को बहुत अफसोस होता है कि हम उस पोटेंशियल पे नहीं पहुंच सके। और उसकी बहुत बड़ी वजह ये थी कि हम बजाय अपने पोटेंशियल के ऊपर एतमाद रखते हुए, अपने पैरों पे खड़े होके, अपने जीनियस को इस्तेमाल करते हुए आगे बढ़ते, हम जो रास्ता खोए हैं, हम एक आसान रास्ते पे चले गए। इंपोर्ट लेड इकोनॉमी बन गए, डिपेंडेंसी सिंड्रोम आ गया, एड के ऊपर, इमदाद फॉरेन एड के ऊपर एक रिलायंस आ गई। हमने अपनी कुव्वत पहचानी नहीं, क्योंकि जब भी कोई वसाखियों के ऊपर चलता है तो उसकी अपनी जिस्मानी कुव्वत कमज़ोर हो जाती है। अल्लाह ने इंसान को बनाया ऐसा है कि जितना वो रेजिस्ट करता है उतना ताकत आ जाती है। ये अल्लाह ने इंसान में ये सलाहियत दी है कि अगर मैं एक बड़ा बोझ उठाता रहूं अपने बाजू से, मेरा बाजू मजबूत हो जाएगा। मैं उसको नहीं इस्तेमाल करता, वो बिल्कुल सुगड़ जाएगा। तो कौमें भी ऐसे ही होती हैं। कौमें जब अपने पैर पे खड़ी हो जाती हैं और फैसला करती हैं कि वो सब कुछ खुद करेंगी, अल्लाह कौम को मजबूत कर देता है। मैं मदीना की रियासत की इसलिए लोगों को मिसाल देता हूँ कि वो दुनिया की तारीख में एक ऐसा मॉडल था जिस मॉडल के ऊपर वो लोग जिनकी हैसियत ही कोई नहीं थी, अरबों की हैसियत ही कोई नहीं थी दुनिया में, क्योंकि 2 सुपर पावर्स थी। अल्लाह हमें हुक्म करता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से सीखो। तो उनकी जो ज़िंदगी थी, एक तो उनका अपना कैरेक्टर था, जो भी उनके कैरेक्टर के ऊपर चलेगा वो अजीम इंसान बन जाएगा। और जो उन्होंने रियासत कायम की मदीना की, वो भी उनकी सुन्नत थी। तो जो रियासत उन प्रिंसिपल्स पे चलेगी, वो रियासत एक अजीम बन जाएगी। तो वो रियासत ने हर मुश्किल वक्त गुजारा शुरू में, और कोई जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 ख़त लिखे, एक बैजेंटाइन एम्परर सीजर को और दूसरा पर्शियन एम्परर को, 6028 और 6029 में, तो उन्होंने इमदाद नहीं मांगी उनसे। उन्होंने ये नहीं कहा कि हमारे हालात बहुत बुरे हैं, हमें कर्जे दे दो। उन्होंने अनाउंस किया कि मैं अल्लाह का पैगाम लेके आ रहा हूँ दुनिया में, हक का, राय हक, चलोगे तो आपका फ़ायदा है। और एक खुददार कौम खड़ी की। और फिर दुनिया की तारीख, ये ह्यूमन हिस्ट्री में सिर्फ एक ही पैगंबर का, जिस दिन वो पैदा हुए, जिस दिन दुनिया से गए, सिर्फ एक पैगंबर का सारा दुनिया की तारीख में पूरा रिकॉर्ड है। और वो भी रिकॉर्ड है कि वो देखते देखते वो कौम, उसने दुनिया की इमामत की। तो मैं आज मुझे जो खुशी हो रही है आज यहाँ, कि ये अब फिर से कोशिश हो रही है कि हम अपने पैर पे खड़े हों। ये सिर्फ ये नहीं कि आपने इस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया और अब 12 शिप्स को हम कर सकेंगे और
7,400 ٹن کی شپ کو شپ لفٹ کر سکیں گے. یہ ایک پروگریس ہے. ایک ٹیکنالوجی کا استعمال کر کے اپنا ملک کا پیسہ بچانا ہے. جو آپ نے کہا کہ یہی چیزیں باہر آئی گیس باہر جانا پڑتا ہوگا آپ کو, تو وہ جو پاکستان میں کریں گے, ہمارا فورن ایکسچینج, ہمارے ڈالرز بچیں گے, اور پھر انشاءاللہ آپ یہ سروسز اوروں کو بھی دیں گے. یہ جیسے جیسے ڈیولپ ہوگا اوروں کو بھی سروسز دیں گے, اس سے بھی ہم پیسے فورن ایکسچینج کمائیں گے. اس وقت پاکستان کا چیلنج کیا ہے؟ پاکستان ایک تو صحیح راستے پہ لگ گیا, اللہ کا کرم ہے کہ ہمارا جو اتنا بڑا خسارہ تھا کرنٹ اکاؤنٹ, جس کا مطلب کہ ڈالرز جو پاکستان میں آ رہے تھے وہ کم تھے اور جو ہمارے ملک سے باہر جا رہے تھے وہ زیادہ تھے, ریکارڈ خسارہ تھا, تو وہ تو کم سے کم پہنچ گیا. لیکن آگے چیلنج یہ ہے کہ جیسے جیسے ہماری اکانومی اب تیزی سے آگے بڑھ رہی ہے تو وہ پریشر پڑنا شروع ہو گیا ہمارے کرنٹ اکاؤنٹ پہ. یعنی ڈالر ملک سے زیادہ باہر جا رہے ہیں بنسبت جو ملک کے اندر آ رہے ہیں. تو یہ جو آج آپ نے جو کیا, اور انشاءاللہ یہ سروسز آپ بیچیں گے آگے, تو انشاءاللہ اس سے بھی ہم ڈالرز کمائیں گے. اور ہم نے اب ہر وہ چیز کرنی ہے جو اپنی ایکسپورٹس کو ہم نے پروموٹ کرنا ہے, اوورسیز پاکستانیز کو انکریج کرنا ہے کہ وہ ریمیٹنسز بینکنگ چینل سے بھیجیں, پیسہ بھیجیں جیسے ڈالرز پاکستان میں آئے. فورن انویسٹمنٹ کو ٹریک کرنا ہے ہم نے, تاکہ ملک میں باہر سے انویسٹمنٹ ہو اور پیسہ باہر سے آئے اندر. اور پھر منی لانڈرنگ روکنی ہے, جو ہم پوری کوشش کر رہے ہیں. اب منی لانڈرنگ روکنے کا مطلب کہ اس ملک سے ڈالرز غیر قانونی طور پہ ملک سے باہر نہ جائیں, جس کو منی لانڈرنگ کہتے ہیں. اور جو ہمارا ہی نہیں, عام ڈیولپنگ ورلڈ کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ وہاں بھی ان کے کرپٹ صاحب اقتدار ملک سے پیسہ چوری کر کے باہر بھیج دیتے ہیں. یہ ہمارا بھی نہیں ہے, ساری دنیا جو غریب ملکوں کا مسئلہ ہے, وہ روکیں. اور پھر امپورٹ سبسٹیوشن کریں, جو چیزیں ہم امپورٹ کرتے ہیں وہ پاکستان میں پروڈیوس کریں. تو یہ ہمارا ڈائریکشن ہے اس ملک کا, اور انشاءاللہ اس کے اوپر ہم نکل چلے ہیں. اور آج جو مجھے سب سے زیادہ خوشی ہو رہی ہے, امجد نیازی ہمارے نیازی ہیں, حالانکہ میاں والی سے نہیں ہیں, ہوشیارپور سے ہیں آپ, لیکن مجھے خوشی سب سے زیادہ یہ ہے کہ آپ نے اس طرف قدم اٹھایا ہے, اور اس لیے میں آج بڑا فخر محسوس کر رہا ہوں. اور اس انوگریشن پہ میں اپنے وزیروں کو بھی لے کے آیا ہوں, اور میں آج آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں.